अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना के अक़लियती तलबा को बैरूनी ममालिक तालीम के लिए ओवरसीज स्कॉलरशिप। हैदराबाद मेट्रो रेल के औकात में इजाफा। आंध्र प्रदेश में 6 बच्चे तैराकी के दौरान गरक़ाब। ज़िले वरंगल में 9 अफराद का कत्ल करने वाले को फांसी की सज़ा। और राम मंदिर की तामीर का वादा हमने पूरा किया, इंतखाबी जलसे से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का खिताब। और अब खबरों की तफसील। मुस्लिम तलबा को बैरूनी ममालिक में आला तालीम के हुसूल और उनकी दिगर तबक़ात के तलबा को मसावी तालीमी तरक्की के मैदान में आगे करने के लिए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से स्कॉलरशिप्स की फराहमी के मकसद से शुरू करदा CM ओवरसीज़ स्कॉलरशिप स्कीम के लिए दरख्वास्तें तलब की गई हैं। ये दरख्वास्तें 30 नवंबर तक बज़रिए ऑनलाइन दाखिल की जा सकती हैं। हुकूमत तेलंगाना बैरूनी ममालिक में आला तालीम के लिए अक़लियती तलबा को 20 लाख रुपये की माली इमदाद फराहम करती है। अक़लियती तलबा को पोस्ट ग्रेजुएट और डॉक्टरेट कोर्स में तालीम के लिए इस स्कीम के तहत हर साल अक़लियती बहबूद के बजट में 100 करोड़ रुपये मख्तस किए जाते हैं। रियासत तेलंगाना के क़याम के बाद रियासती हुकूमत ने अक़लियती तलबा को SC ST और बैकवर्ड क्लासेस की तरह तालीमी मैदान में मौक़े फ़राहम करने की कोशिश के तहत हुकूमत तेलंगाना ने अक़लियती तलबा को भी बैरून ममालिक तालीम के लिए साल 2015 से इस स्कीम का आगाज़ अमल में लाया है। ये स्कीम अक़लियतों के लिए मुतारफ़ करवाई गई है। मुल्क भर में अपनी नौयत की मुनफरिद स्कीम है, जिसमें हर साल 500 अक़लियती तलबा को बैरून मुल्क तालीम के लिए रियासती हुकूमत की जानिब से इमदाद की गुंजाइश है। हैदराबाद मेट्रो रेल के औकात में मुसाफिरीन की तादाद में इजाफे के पेश नज़र तोसी की गई है। आज रात से मेट्रो रेल खिदमात 9:30 बजे शब तक दस्तियाब रहेंगी। वाज़ेह रहे कि लॉकडाउन के बाद से मेट्रो रेल रात 9 बजे तक चलाई जा रही थी। अब उसके औकात में मुसाफिरीन की तादाद को देखते हुए आधे घंटे का इजाफा किया गया है। रियासत में कोरोना के 1481 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 2,34,152 हो गई है। रियासत में बहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 1,319 हो गई है, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 4 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में अमवात की शरह 0.56% है, जबकि मुल्कगीर सतह पर अमवात की शरह 1.5% है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से 1,451 मरीज़ रुबे सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में उस मर्ज से रुबे सेहत होने वालों की तादाद बढ़कर 2,14,917 हो गई है। रियासत में फ़िलहाल 17,916 सरगर्म मामलात हैं, जिनमें 14,883 अफराद घरों और हॉस्पिटल्स में ज़ेरे इलाज हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 40,081 कोविड-19 के मायने किए गए, ताहम 664 नमूनों की रिपोर्ट्स का इंतज़ार है। बहैसियत मजमूई 1,55,597 नमूनों की जाँच रियासत में इस मर्ज के फैलने के बाद से की गई है। GHMC हदूद में 279 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद मेडचल मलकाजगिरी ज़िले में 138 और ज़िले रंगारेड्डी में 111 नए मामला दर्ज किए गए हैं। बकिया मामलात रियासत के दिगर अजला में दर्ज किए गए। जुनूब मगरिब मानसून तेलंगाना और मुल्क से आज वापस हो गया। महकमे मौसमियात ने ये बात बताई। इसी दौरान तूफ़ानी गर्दाब शुमाली तमिलनाडु के साहिल की सतह समंदर से 3.1 किलोमीटर और 5.8 किलोमीटर ऊंचाई पर जुनूब मगरिब खलीज बंगाल में मरकूज़ है। बुलेटिन में कहा गया है कि 2 नवंबर तक तेलंगाना में मौसम के खुश्क रहने का इम्कान है। आज़म तरीन दर्जे हरारत 34 डिग्री सेल्सियस तेलंगाना के ज़िले आदिलाबाद और अक़ल तरीन दर्जे हरारत 17.5 डिग्री सेल्सियस हैदराबाद में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान दर्ज किया गया है। हैदराबाद के राजेंद्र नगर इलाके से कल अगवा किए गए डॉक्टर को पुलिस ने बहिफाजत आज़ाद करवा लिया है। हिमायत सागर के करीब किस्मतपुरा रहने वाले डॉक्टर हुसैन का कल दिन दहाड़े अगवा कर लिया गया था। अगवा कुनिंदगान अपनी शिनाख्त पोशीदा रखने के लिए बुर्का पहनकर डॉक्टर के मकान पहुंचे थे। डॉक्टर के अगवा के साथ ही सैबराबाद पुलिस ने चौकसी अख्तियार करते हुए पड़ोसी रियासतों को भी चौकस कर दिया था। पुलिस के बरवक्त मुतहर्रिक होने के नतीजे में डॉक्टर को रियासत आंध्र प्रदेश के अनंतपुर पुलिस की मदद से उस वक्त पकड़ लिया गया जब अगवा कुनिंदगान डॉक्टर को बेंगलोर ले जा रहे थे। ज़राए के मुताबिक डॉक्टर की रिहाई के लिए 10 करोड़ रुपये का मुतालबा किया गया था। अगवा करने वालों में मुस्तफ़ा नामी शख्स ने अहम रोल अदा किया है, जो डॉक्टर का किराएदार बताया गया है। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले मगरबी गोदावरी के वसंतवाड़ा गांव में तैराकी के लिए जाने वाले 6 लड़के गरक़ाब हो गए। पुलिस ने कहा कि लड़कों का ग्रुप, जिनका ताल्लुक बंधुआपेट गांव से है, नहर में तैराकी के लिए गए थे, जिसमें तेज़ मौजें उठ रही थीं। ये लड़के तैराकी के दौरान उस नहर में गरक़ाब हो गए। 16 साला एस शिवाजी, 16 साला जी वेंकटराव, 15 साला के राधा कृष्णा और 15 साला के रंजीत की लाशें निकाली जा चुकी हैं।
تلنگانہ میں سنسنی پھیلا دینے والے 9 افراد کو ہلاک کرنے کے کیس میں ورنگل کی عدالت نے اہم فیصلہ سناتے ہوئے ملزم کو قاتل قرار دیا ہے اور اس کو پھانسی کی سزا سنائی۔ ایک ہی شخص نے یہ واردات تلنگانہ کے ضلع ورنگل کے گورے گٹلا گاؤں میں 5 ماہ پہلے انجام دی تھی۔ کووڈ-19 سے پیدا شدہ مسائل کے باوجود جانچ کرنے والے عہدیداروں نے اس معاملے کی سماعت جلد مکمل ہونے کو یقینی بنایا اور فرسٹ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ورنگل کورٹ نے آج یہ فیصلہ سنایا۔ اس معاملے کو شاذ و نادر ہی معاملہ قرار دیتے ہوئے سرکاری وکیل نے مجرم کو پھانسی کی سزا دینے کی درخواست کی تھی۔ جاریہ سال 20 مئی کو ورنگل کے نواحی علاقے کے گورے کوٹلا علاقے کی بولی میں یہ 9 لاشیں پائی گئی تھیں۔ پولیس نے ملزم کے خلاف 7 دفعات لگاتے ہوئے اس واردات کے اندرون 1 ماہ چارج شیٹ داخل کی تھی۔ مقامی افراد نے مجرم کو پھانسی کی سزا عدالت کی جانب سے سنائی جانے پر مسرت کا اظہار کیا ہے۔ مجرم کے ساتھ ساتھ دیگر مقتولین نقل مکانی کرنے والے مزدور تھے۔ مقتولین کی شناخت 50 سالہ مقصود عالم، ان کی بیوی 45 سالہ نشا عالم، ان کے بیٹے 21 سالہ شہباز عالم، 20 سالہ سہیل عالم، بیٹی 22 سالہ بشرا عالم، بشرا کا 3 سالہ بیٹے کے ساتھ ساتھ 35 سالہ سری رام، 40 سالہ شکیل اور 40 سالہ شام کے طور پر کی گئی ہے۔ بہار سے تعلق رکھنے والا 24 سالہ سنجے، جس کو عدالت نے مجرم قرار دیا ہے۔ ورنگل میں جیپ سرئی بولی میں گر پڑی، جس کے نتیجے میں 4 افراد لاپتہ ہو گئے۔ 10 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ پولیس نے جیپ ڈرائیور کی لاش برآمد کر لی ہے۔ یہ حادثہ ورنگل شہر سے 13 کلومیٹر دور ورنگل سے نیک کنڈا جاتے ہوئے پیش آیا۔ پولیس نے JCB کی مدد سے جیپ کو کنویں سے باہر نکالا۔ کنواں 30 فٹ گہری ہونے کی وجہ سے جیپ میں سوار افراد کو نکالنے میں کافی مشکل ہوئی۔ ACP شیام سندر نے بتایا کہ مقامی افراد اور پولیس اہلکاروں کی مدد سے 10 افراد کو جیپ سے بچایا گیا ہے۔ ان میں سے 5 خواتین اور 5 مرد تھے۔ سمجھا جاتا ہے کہ جیپ ڈرائیور بشمول 3 دیگر افراد کنویں میں ڈوب گئے۔ انہوں نے بتایا کہ نعشوں کو تلاش کرنے کے لیے امدادی کام ابھی جاری ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ حادثہ ڈرائیور کو فٹس آنے کے سبب پیش آیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بہار کے دربھنگہ کے راج میدان میں انتخابی جلسہ عام سے خطاب کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ BJP گزشتہ عام انتخابات میں اپنے وعدوں کے مطابق ہر وعدے کو پورا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے انتخابات میں ہم نے ایودھیا میں رام مندر بنانے کا وعدہ کیا تھا اور اب اسی وعدے کے مطابق وہاں ایک عظیم رام مندر تعمیر کیا جا رہا ہے۔ ملک کے کچھ سیاستدانوں نے ماضی میں BJP کو اس معاملے میں مشکوک بنایا تھا کہ رام مندر کی تعمیر کب ہوگی، اس کا مذاق اڑایا تھا، اور اب وہ NDA حکومت کی تعریف کرنے کے لیے منہ نہیں کھول رہے ہیں۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے بہار کے چمپارن میں انتخابی ریلی کو خطاب کرتے ہوئے روزگار کے معاملے پر وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر اعلیٰ نتیش کمار پر جم کر نشانہ سادھا ہے۔ اس دوران انہوں نے کہا کہ آج وزیر اعظم آئیں گے اور کہیں گے کہ 2 کروڑ نوجوانوں کو نوکری دوں گا تو شاید عوام ان کو بھگا دیں، کہیں کہ پہلے وعدہ پورا نہیں کیا۔ راہل گاندھی نے اس کے ساتھ ہی کہا کہ کانگریس نے ملک کو ڈائریکشن دیا ہے۔ رائٹ ٹو فوڈ کسانوں کا قرض ہم نے معاف کیا ہے۔ ہم ملک کو چلانا جانتے ہیں، نوجوانوں کو روزگار دینا جانتے ہیں، لیکن ایک کمی ہے ہم میں کہ ہم جھوٹ بولنا نہیں جانتے ہیں۔ جھوٹ بولنے میں ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ دنیا بھر میں فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ کویت کے سپر مارکیٹ میں فرانس میں بنی کھانے پینے کی مصنوعات کے ساتھ ساتھ میک اپ کا سامان بھی فروخت کرنا بند کر دیا گیا ہے۔ تقریباً تمام بڑے میک اپ برانڈز کو سپر اسٹور کے شیلف سے ہٹا دیا گیا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ کے اقلیتی طلباء کو بیرونی ممالک تعلیم کے لیے اوورسیز اسکالرشپ۔ حیدرآباد میٹرو ریل کے اوقات میں اضافہ۔ آندھرا پردیش میں 6 بچے تیراکی کے دوران غرقاب۔ ضلع ورنگل میں 9 افراد کا قتل کرنے والے کو پھانسی کی سزا۔ اور رام مندر کی تعمیر کا وعدہ ہم نے پورا کیا، انتخابی جلسے سے وزیر اعظم نریندر مودی کا خطاب۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔